सुल्तान के योरकर पर पीडीएम इत्तेहाद का जारहाना शोर। इमरान खान की हिकमत अमली बनने से पहले नाकाम कर दी। स्पीकर कौमी असम्बली ने तहरीक इंसाफ के 35 अरकान असम्बली के इस्तीफे मंजूर कर लिए। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई की कौमी असम्बली के 35 अरकान को डिनोटिफाई कर दिया। वक्त कम मुकाबला सख्त। पंजाब में हुकूमत साजी के लिए हिकमत अमली तेज। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज ने निगरान वजीर आला के लिए 2 नाम भिजवा दिए। हमजा शहबाज शरीफ की जानिब से सैयद मोहसिन नकवी और अहद चीमा के नाम गवर्नर को भिजवाए गए। मजीद जवाबित के लिए मलिक अहमद खान फोकल पर्सन मुकर्रर। तहरीक इंसाफ ने निगरान वजीर आला के लिए नून लीग के नामों को लतीफा करार दे दिया। रहनुमा तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी कहते हैं, ओपोजिशन की तरफ से नाम संजीदा नहीं, एक मजाक है। हमने संजीदा नाम दिए थे, इन पर इत्तफाक होना चाहिए। हमारे तीनों नामों पर कोई उंगली नहीं उठा सकता। आज के भी असम्बली तहलील हो जाएगी। 2 हुकूमतों को ठोकर मारकर इमरान खान अवाम के पास जा रहे हैं। हुकूमत अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हरीफों को साफ साफ बता दिया। कहा, पाकिस्तान को चैलेंजेस से निकाल कर पांव पर खड़ा करेंगे। दोस्त मुल्कों के साथ तिजारत और सरमायाकारी का फरोग चाहते हैं। मोदी को फिर मशरूत मुज़ाकरात की पेशकश। बोले, मसला कश्मीर समेत तमाम तनाज़ात के हल के लिए तैयार हैं। भारतीय क़यादत मिल बैठकर बातचीत करें। कराची बल्दियाती इंतखाबात के नताइज मुकम्मल। पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया। इलेक्शन कमीशन ने कराची डिवीजन में बल्दियाती इंतखाबात के नताइज जारी कर दिए। हैदराबाद डिवीजन के नताइज आने का सिलसिला जारी। कराची में पीपल्स पार्टी 93 यूसिस में कामयाबी के साथ सर्रे फहरिस्त। जमात इस्लामी ने 86 यूसिस में कामयाबी हासिल की। बल्दियाती इंतखाबात में हमारा मैंडेट वापस न किया तो पूरे पाकिस्तान को जान कर सकते हैं। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का मुल्क घेर कर धरने का इंदिया। कहा, जमात इस्लामी अपने मैंडेट की चोरी कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। हमारे अलावा मुल्क की तमाम सियासी जमातें हुकूमत में हैं। आज पीडीएम और पीपल्स पार्टी की वजह से अवाम आटे के लिए कतारों में खड़े हैं। बल्दियाती इलेक्शन में पीपल्स पार्टी का फिर से असल चेहरा सामने आ गया। रहनुमा एमक्यूएम वसीम अख्तर का बल्दियाती इलेक्शन के खिलाफ अदालत जाने का ऐलान। कहा, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहिब से दरख्वास्त करूंगा। 100 मोटो नोटिस लें, खुदा का वास्ता है इलेक्शन कमीशन में कोई सलाहियत वाले लोग रखे जाए। दुनिया बल्दियाती इंतखाबात का मजाक उड़ा रही है। गलत हल्काबंदियों के बावजूद आवाम ने पीपल्स पार्टी को मुस्तरद किया। कराची ने पीटीआई के जाली महात्मा की जाली मकबूलियत मुस्तरद कर दी। वफाकी वजीर साद रफीक के सिंध के बल्दियाती इलेक्शन पर रद्द-ए-अमल। कहा, सिंध बल्दियाती इंतखाबात में एमक्यूएम की अदम मौजूदगी सियासी अमल के लिए मस्बत नहीं। पीपल्स पार्टी की कामयाबी और बिलखुसूस हाफिज नईमुल रहमान का कमबैक खुशगवार है। दोनों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। इमरान खान ने पार्टी सदर बनाने की पेशकश की। वजीर आला पंजाब परवेज इलाही का इंकशाफ। बोले, इमरान खान की दावत पर अभी कोई फैसला नहीं किया। काफ लीग के तमाम 10 अरकान पंजाब असम्बली और दीगर ओहदेदार अपने हल्कों में जाकर मुशावरत करके जवाब देंगे। हमें नोटिस देने वालों को पहले ही तकलीफ हो गई है, लेकिन उन्हें मौका नहीं मिलेगा। निगरान सेटअप को तूल देना सियासी नहीं कानूनी मसला होगा। कल का कोई नहीं कह सकता। हालात नॉर्मल रहते हैं तो पंजाब में 90 रोज में इलेक्शन होगा। वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ कहते हैं, जब भी सदर एतमाद का वोट मांगेंगे इसका मस्बत जवाब दिया जाएगा। इत्तेहादी हमारे साथ खड़े हैं, किसी किस्म का शक व शुबा नहीं। मुल्क में आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे।
खैबर पख्तूनख्वा में सफेद बुजदार है जो 1-2 रोज में चला जाएगा। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं, हमने इमरान खान को पहले ही कहा था मगर छोड़े इलेक्शन में आए पीटीआई के 10 से 12 लोगों ने हमसे राब्ता किया था। वो असेंबली नहीं तोड़ना चाहते थे। हम भरपूर अंदाज से इलेक्शन लड़ेंगे। इलेक्शन मुहिम शुरू होगी तो सबको पता चल जाएगा। 2014 में भी तहरीक इंसाफ रसवाई के साथ असेंबली में वापस आई। अब अगर ये वापस आएंगे तो तकरीर उनका हक बनता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की पीटीआई पर तनकीद, बोले कौमी असेंबली में हम खुद एतमाद का वोट ले सकते हैं, हमारे नंबर पूरे हैं। नवाज शरीफ वतन वापसी के लिए हमारा इंतजार कर रहे हैं। मुल्क में ज़र मुबादला के ज़खायर 4 अरब डॉलर से भी कम रह गए हैं। नून लीग और पीडीएम ने मईशत का चेहरा बिगाड़ दिया। साबिक वजीर खजाना हमाद अजहर कहते हैं, IMF के साथ कशीदगी बढ़ती चली जा रही है। इमरान खान मुस्तकबिल का वजीर आजम है। अब बात पॉलिटिकल इंजीनियरिंग से आगे चली गई है। अमेरिका की रियासत कैलिफोर्निया में तूफानों का सिलसिला थम गया। गैर मुल्की खबर रसाई इदारे के मुताबिक कैलिफोर्निया के कुछ इलाके अब भी ज़ेर-ए-आब हैं। बहाली का काम जारी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कैलिफोर्निया में तकरीबन 24,000 घरों को बिजली की फराहमी मुनक़ता है। अमेरिकी सदर जो बाइडन जुमेरात को कैलिफोर्निया के सैलाब से मुतासर इलाकों का दौरा करेंगे। और विकेट कीपर बैटर मोहम्मद रिजवान ने वनडे में कभी गैर मामूली कारकर्दगी नहीं दिखाई। रिजवान का सरफराज से कोई मुकाबला नहीं। साबिक टेस्ट क्रिकेटर आकिब जावेद कहते हैं, वनडे सीरीज में कुछ चीजें बहुत अजीब सी हुई। पता नहीं शान मसूद को नायब कप्तान क्यों और किसने बनाया। दूसरी जानिब वसीम अकरम कप्तान बाबर आजम के हक में बोल पड़े। कहा, मौजूदा सूरत हाल में हमें कप्तान को सपोर्ट करना चाहिए। एक कौम के तौर पर हमें किसी दुश्मन की जरूरत नहीं होती। हम अपने लिए खुद ही काफी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं मरियम शेख और मैं हूं अहमद बिलाल मंज। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बुलेटिन में खुश आमदीद। सबसे पहले आपको बताएं कि स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 35 अरकान के इस्तीफे मंजूर कर लिए। इलेक्शन कमीशन ने इस्तीफे मंजूर होने के बाद पीटीआई के 35 अरकान को डी नोटिफाई कर दिया। इस्तीफे मंजूर होने वालों में परवेज खटक, इमरान खटक, शहरियार आफरीदी, अली अमीन खान गंडापुर शामिल हैं। नूरुल हक कादरी, राजा खुरम शहजाद, अली नवाज अवान, सदाकत अली, गुलाम सरवर खान, शेख रशीद का इस्तीफा भी मंजूर कर लिया गया। शेख राशिद शफीक, मंसूर हयात, फवाद चौधरी, सनाउल्लाह खान, हमाद अजहर, शफकत महमूद, मलिक आमिर डोगर का इस्तीफा भी मंजूर कर लिया गया। साबिक वजीर शाह महमूद कुरैशी, जरताज गुल, फहीम खान, सैफुल रहमान, आलमगीर खान, सैयद अली हैदर का इस्तीफा भी मंजूर हो गया है। तहरीक इंसाफ ने पहले तो इनफरादी तौर पर अरकान की पेशी से इनकार किया। बाद में हुकूमत गिराने और आम इंतखाबात के लिए अरकान की इनफरादी या इज्तिमाई पेशी के लिए हामी भरी, ताहम इस्तीफे मंजूरी के मराहिल से ना गुजर सके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 35 अरकान के इस्तीफों की मंजूरी और इनकी नशिस्तें खाली करार दिए जाने के बाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का अहम बयान सामने आ गया। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि पीटीआई की 35 खाली नशिस्तों पर होने वाले ज़िमनी इलेक्शन में पीडीएम हिस्सा नहीं लेगी। मौलाना फजलुर रहमान ने मजीद कहा कि इलेक्शन ना लड़ने की वजूहात का भी जल्द ऐलान किया जाएगा। इस हवाले से वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने भी निजी चैनल से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 2-3 माह के लिए कौन कौन इलेक्शन लड़ेगा। मेरा ख्याल है हमें ज़िमनी इलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए। हमें इन 35 हलकों पर ज़िमनी इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। दूसरी जानिब रहनुमा तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि स्पीकर को अपने इस्तीफों से मुतल्लिक खत लिखा
اور ملاقات کے لیے کہا، لیکن ہماری تحریری جواب دیا گیا اور ایسا نہیں ہوتا، ایک ممبر کو بلا کر تسلی کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کو بچانے کے لیے یہ حرکت کی گئی، موجودہ اپوزیشن لیڈر ان کے ہاتھ کی گھڑی ہے، اس نے فیصلہ کیا اسپیکر کو درخواست دے کر اپنا اپوزیشن لیڈر نامزد کروائیں گے۔ لیڈر آف اپوزیشن ہمارا بنتا ہے تو چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بھی وہی ہونا چاہیے۔ شاہ محمود نے کہا کہ استعفے قبول کرنے ہیں تو 125 استعفے پڑے ہیں، تمام قبول کریں۔ یہ سلیکشن بدنیتی پر مبنی ہوگی، یہ نظام کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے۔ 35 استعفوں کی منصوری سے متعلق لاہے عمل پر مشاورت کریں گے۔ عدالت نے بھی ایک طریقہ کار کا تعین کیا تھا، اسپیکر نے بھی کہا وہ عدالتی طریقہ کار کے پابند ہیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اور پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز شریف نے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے 2 نام گورنر محمد بلیغ الرحمان کو بھجوا دیے۔ حمزہ شہباز شریف کی جانب سے سید محسن رضا نقوی اور احد چیمہ کا نام نگران وزیر اعلیٰ کے لیے بھجوائے گئے۔ حمزہ شہباز نے مزید روابط کے لیے ملک احمد خان کو فوکل پرسن مقرر کر دیا۔ دوسری جانب پنجاب میں نگران سیٹ اپ بارے مشاورت کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف نے آصف علی زرداری اور چوہدری شجاعت کو ٹیلی فون کیا۔ شہباز شریف نے جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے بھی رابطہ کیا۔ صوبے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کرتے ہوئے تجویز کردہ ناموں پر اعتماد میں لیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف نے مسلم لیگ نون کی جانب سے نگراں وزیر اعلیٰ کے لیے دیے گئے ناموں کو مسترد کرتے ہوئے ان کو لطیفہ قرار دے دیا۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے تحریک انصاف کے رہنما فواز چودھری نے کہا کہ ہمارے تینوں ناموں پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا، اچھا ہوگا ہمارے تینوں ناموں میں سے ایک نام پر اتفاق ہو جائے۔ اپوزیشن کی طرف سے نام سنجیدہ نہیں، ایک مذاق ہے، ہم نے سنجیدہ نام دیے تھے، ان پر اتفاق ہونا چاہیے تھا۔ ناصر کھوسہ صاحب سے کہ وہ اپنا فیصلہ تبدیل کریں اور اس کے اوپر یہ پاکستان کے لیے ایک ان کی کنٹریبیوشن ہوگی۔ آئی کین امیجن کہ مشکل کام ہے، اس میں کنٹروورسی ہوتی ہیں، سیاسی کنٹروورسیز ہیں۔ ناصر کھوسہ صاحب، احمد نواز سکھیرا صاحب دونوں بڑے کریڈیبل نام ہیں۔ احمد نواز سکھیرا صاحب نے ہمارے ساتھ بھی کام کیا ہے اور وہ موجودہ حکومت کے کیبنٹ سیکرٹری ہیں، سو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ وزیر اعظم کا بھی انہیں پوری طرح اعتماد حاصل ہے۔ اور اسی طرح سے نصیر صاحب جو ہمارا تیسرا نام ہے، ان کے اوپر بھی جو اس وقت چودھری شجاعت صاحب کا اور جو باقی اس وقت حکومت میں لوگ شامل ہیں ان کا قریبی ان سے اعتماد کا تعلق ہے، تو ان کے اوپر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن جو دونوں بیوروکریٹس ہم نے سلیکٹ کیے ہیں، ناصر کھوسہ صاحب اور احمد نواز سکھیرا، پوری بیوروکریسی اور پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ یقیناً ان کی انٹیگریٹی کے اوپر، ان کی جو ایک قد ہے پاکستان کی سول سروس کے اندر، اس سے واقف ہیں، اور میری خیال میں وہ ان میں سے اگر کسی پہ بھی اتفاق ہو جائے یہ بڑا خوش آئند ہوگا اور ہم اس کے اوپر جو ہے وہ آگے بڑھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے آج جو عمران خان صاحب کی JIT کو جس طریقے سے کور اپ کیا جا رہا ہے اس کے اوپر سینئر لیڈرشپ نے بڑے افسوس کا اظہار کیا ہے۔ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل پہلے آپ دیکھیں عمران خان کے اوپر حملہ ہوا، 1867 سے یہ قانون ہے کہ جو کمپلیننٹ ہے وہ FIR کرواتا ہے۔ 150 سال کی تاریخ میں پہلے عمران خان اور پھر اعظم سواتی کے لیے یہ قانون تبدیل کر دیا گیا۔ کمپلیننٹ کو حق نہیں ہے کہ وہ FIR کرائے، پولیس خود FIR کرانے چلی گئی۔ اس کے بعد JIT نہیں بننے دے رہے تھے، بڑی مشکل سے JIT بنی۔ اس کے بعد JIT کے ممبران کو طاقتور حلقوں کی طرف سے پیغامات آئے کہ آپ نے یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا۔ JIT والے بیچارے جو ہیں وہ بھاگ گئے۔ لوگ JIT کا ممبر بننے کو تیار نہیں ہے۔ یہ اس ملک میں رول آف لا کا حال ہے، یہ اس ملک میں پریشر کا حال ہے۔ چاہے وہ ارشد شریف کا تحقیقاتی کمیشن ہو، اس کا بھی حال آپ دیکھ ہی رہے ہیں جس طرح کا وہ چل رہا ہے، اور یہ عمران خان کا جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہے اس میں بھی آپ دیکھ لیں۔ یہ پاکستان میں اسی لیے ہم نے پہلے بھی کہا تھا، ہم پھر یہ سمجھتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب عمران خان کے اوپر حملہ کوئی ایک عام بات نہیں ہے۔ یہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم کے اوپر، پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت اور انشاءاللہ پاکستان کے اگلے وزیر اعظم کو ایلیمنیٹ کرنے کی سازش ہے۔
کہ جس طریقے سے آپ نے یہ اس کو لائٹلی لیا ہے، اس کے نتیجے میں پاکستان کو شدید نقصان ہوگا. پاکستان کی جو ایک پنجاب اسمبلی کی تحلیل کی سمری اور خیبر پختونخوا اسمبلی کی ممکنہ تحلیل اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دی گئی. درخواست گزار نے موقف اپنایا کہ پنجاب اسمبلی کی تحلیل سے پہلے کسی قسم کا عوامی ریفرینڈم نہیں کروایا جائے گا، جبکہ اسمبلی کی تحلیل کے لیے بھجوائی گئی سمری میں کوئی وجہ بھی بیان نہیں کی گئی. استدعا کی گئی ہے کہ وجوہات بیان کیے بغیر اسمبلی کی تحلیل کے لیے بھجوائی گئی سمری کو کالا دم قرار دیا جائے گا. کیونکہ آئین کے مطابق اسمبلیوں کی مدت 5 سال ہے. درخواست گزار کے مطابق پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیوں کی تحلیل عوامی مینڈیٹ کا مذاق اڑانے کے مترادف ہے. سیاسی مقاصد کے لیے اسمبلی کی تحلیل سے معاشی مشکلات کے شکار ملک کے خزانے پر ایک اور بوجھ پڑے گا. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی. پاکستان کو چیلنجز سے نکال کر پاؤں پر کھڑا کریں گے. دوست ملکوں کے ساتھ تجارت اور سرمایہ کاری کا فروغ چاہتے ہیں. مسئلہ کشمیر سمیت تمام تنازعات کے حل کے لیے تیار ہیں. بھارتی قیادت مل بیٹھ کر بات چیت کرے. دبئی کے العربیہ ٹی وی چینل کو دیے گئے انٹرویو میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ سعودی عرب متحدہ عرب امارات کی طرح پاکستان کا دیرینہ دوست ملک ہے. پاکستان کے وجود میں آنے سے سینکڑوں سال پہلے برِ صغیر میں بسنے والے لاکھوں مسلمان سمندر اور صحرا کے راستے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ حج اور عمرہ کی سعادت حاصل کرنے کے لیے جاتے تھے. اس لیے سعودی عرب کے ساتھ یہ تعلقات سینکڑوں سال پرانے ہیں. شہباز شریف نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں ان کا دورہ متحدہ عرب امارات انتہائی کامیاب رہا ہے. متحدہ عرب امارات میرا اور لاکھوں پاکستانیوں کا دوسرا گھر ہے اور اس کے ساتھ پاکستان کے ساتھ انتہائی قریبی برادرانہ اور دوستانہ تعلقات ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ متحدہ عرب امارات کی قیادت کے مشکور ہیں، بالخصوص صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان کے، جو پاکستان کے دیرینہ مددگار اور مہربان ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اور یہاں کے عوام خوشحال ہوں. اسی طرح شیخ زید پاکستان کے ایک بڑے خیرخواہ اور دوست تھے. ایک سوال کے جواب میں وزیر اعظم نے کہا کہ اسلامی دنیا اور بالخصوص خلیجی ممالک جو پاکستان کے ہمسائے ہیں، ان کے ساتھ تعلقات باہمی مفادات، مذہب، ثقافت اور تاریخی رابطوں پر مبنی ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان اور خلیجی ممالک کی قیادت کے درمیان یہ عزم پایا جاتا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ تجارت، ثقافت اور سرمایہ کاری کو فروغ حاصل ہو. چلیں ٹرائی کر کے دیکھیں. بلیٹن میں آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کراچی ڈویژن میں بلدیاتی انتخابات کے نتائج جاری کر دیے ہیں، جبکہ حیدرآباد ڈویژن کے نتائج آنے کا سلسلہ جاری ہے. الیکشن کمیشن نے کراچی کے تمام 235 یونین کونسل کے نتائج جاری کیے. نتائج کے مطابق پیپلز پارٹی 93 یوسس میں کامیابی کے بعد سرفہرست رہی، جبکہ جماعت اسلامی 86 یونس میں کامیابی کے بعد دوسرے نمبر پر ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو کراچی ڈویژن میں 40 یوسس پر کامیابی ملی، جبکہ مسلم لیگ نون نے 7، جمعیت علماء اسلام نے 3 اور تحریک لبیک نے 2 نشستوں پر کامیابی حاصل کی ہے. مہاجر قومی موومنٹ 1 یوسی پر اور آزاد امیدوار 3 یوسس پر کامیاب رہے. الیکشن کمیشن کے مطابق شہر کے 246 میں سے 235 یونین کمیٹیز میں انتخابات ہوئے، جبکہ 10 نشستوں پر امیدواروں کے انتقال کی وجہ سے انتخابات ملتوی ہوئے. ایک نشست پر پیپلز پارٹی کا چیئرمین پینل بلا مقابلہ جیتا ہے. امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا ہے کہ کراچی کے بلدیاتی انتخابات میں آروس نے ہمارا مینڈیٹ واپس نہ کیا تو پورے پاکستان کو جام کر سکتے ہیں. پشاور میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی اپنے مینڈیٹ کی چوری کبھی برداشت نہیں کرے گا. ہمارے علاوہ ملک کی تمام سیاسی جماعتیں حکومت میں ہیں. آج پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کی وجہ سے عوام آٹے کے لیے کتاروں میں کھڑے ہیں. امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے مزید کہا، جب بھی تاریخ دوں گا سب نے اسلام آباد پہنچنا ہے. کارکن میرے اگلے اعلان کا انتظار کریں. امید ہے پیپلز پارٹی اور آصف زرداری کراچی کے عوام کا فیصلہ قبول کریں گے. انہوں نے کہا کہ سیلاب کے دوران سرکاری اہلکار اور وزراء کو نہیں دیکھا، صرف الخدمت کا رضاکار نظر آیا.
اور ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما وسیم اختر نے کہا ہے کہ بلدیاتی الیکشن میں پیپلز پارٹی کا پھر سے اصل چہرہ سامنے آیا ہے۔ چیٹنگ کر کے کامیابی حاصل کی وسیم اختر نے بلدیاتی الیکشن کے خلاف عدالت جانے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سے درخواست کروں گا کہ سو موٹو نوٹس لے۔ خدا کا واسطہ ہے الیکشن کمیشن میں کوئی صلاحیت والے لوگ رکھے جائیں۔ دنیا بلدیاتی انتخابات کا مذاق اڑا رہی ہے۔ جس کا خدشہ تھا وہ 15 جنوری کو سب کچھ سامنے آ گیا۔ سب نے دیکھا، لوگوں نے سڑکوں پر ٹھیلے لگائے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ پورا شہر کراچی، حیدرآباد اس الیکشن کو مسترد کرتا ہے۔ غلط حلقہ بندیوں کے باوجود عوام نے پیپلز پارٹی کو مسترد کیا۔ پیپلز پارٹی نے ٹریپول ریلنگ کرائی ہے۔ جماعت اسلامی کو بہت سمجھانے کی کوشش کی، اب سمجھ آ جانی چاہیے۔ ہم نے جماعت اسلامی کو کہا تھا کہ پہلے حلقہ بندیاں درست کروا لے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پیپلز پارٹی نے کرپشن کا بازار گرم کیا ہوا ہے۔ 1200 ارب کا بجٹ کدھر گیا؟ ساری انگلیاں گھی اور سر ان کا کڑاہی میں ہوتا ہے۔ جو تھوڑا سا بجٹ لوکل گورنمنٹ کو ملنا تھا وہ بھی پیپلز پارٹی کو جائے گا۔ کے بعد اس میں حلقہ بندیاں تبدیل کرنی پڑ گئی آپ کو۔ جی اس کے باوجود کراچی حیدرآباد نے آپ کو ریجیکٹ کیا ہے، آپ کے پرفارمنس پہ ریجیکٹ کیا ہے، آپ کی غلط پالیسیز پہ ریجیکٹ کیا ہے آپ کو۔ اور جو ایم کیو ایم نے اپنا کیس آپ کے سامنے لائی، پورے ملک کے سامنے لائی، اس کو دیکھتے ہوئے 15 تاریخ کو لوگ نہیں نکلے ووٹ ڈالنے۔ اور پھر جو پری پول ریگنگ پیپلز پارٹی نے کرائی، جو اپنی ایسے پولنگ سٹیشنز جو آئسولیشن میں تھے، جو اپنے علاقوں میں تھے، وہاں تھپے لگائے گئے، باقاعدہ سوشل میڈیا پہ ریکارڈ پہ یہ ساری چیزیں۔ اور جو جماعت اسلامی کے ایریاز تھے، جماعت اسلامی کو اب تو سمجھ آ جانا چاہیے۔ ہم نے بہت سمجھانے کی کوشش کی جماعت اسلامی کو کہ حلقہ بندیاں بہتر کروا لیں، اس کے بعد الیکشن لڑیں، مگر پتہ نہیں کس چیز کی جلدی تھی ان کو۔ جو جماعت اسلامی یا پی ٹی آئی کے علاقے تھے، اس میں انہوں نے جو سٹاف تھا پولنگ کا سے ریلیٹڈ، ان کو 1 بجے کے بعد بھیجا ہے۔ سارا پلان تھا الیکشن کمیشن کے ساتھ یہ۔ تو پورا شہر حیدرآباد، کراچی اس الیکشن کو ریجیکٹ کرتا ہے۔ ہمارے جو قانونی ماہر ہیں، وہ جو ہماری ایک آلریڈی پٹیشن ڈلی بھی ہے سپریم کورٹ میں، جس میں ہم گئے تھے، سپریم کورٹ نے ڈائریکشن دی تھی ہمیں کہ سندھ گورنمنٹ کے پاس جائیں۔ ہم پھر سے، میری کل فروغ نسیم بھائی سے بات بھی ہوئی تھی اس پہ، ہم پھر اسی کورٹ کو رجوع کریں گے۔ اور یہ جتنے شواہد ہم نے کلیکٹ کیے ہیں، جس طرح سے الیکشن ہوئے ہیں 15 تاریخ کے، یہ سب نے دیکھے، آپ کے کیمرے نے دیکھے۔ میرے خیال میں بہت سارے ڈی آر اوز نے تو میڈیا کو بھی اندر گھسنے سے منع کیا۔ اور اس ڈیلے میں آپ نے پوری کوشش کی کہ ہم 10% سے اوپر لے آئیں کسی طرح۔ ٹوٹل الیکشن کمیشن ناکام ہوا ہے، اور پیپلز پارٹی پھر سے ان دونوں شہروں میں لوگوں کے سامنے آیا ہوئی ہے۔ اصل چہرہ سامنے آیا ہے کہ جو لاڑکانہ پہ قابض ہیں، 7 پہ قابض ہیں، دادو پہ قابض ہیں، ٹھٹا پہ قابض ہیں، وہ کراچی اور حیدرآباد میں قابض ہونے کی جو انہوں نے تیاری کی تھی، اس میں چیٹنگ کر کے کامیابی حاصل کی انہوں نے۔ آپ کو 1200 ارب گورنمنٹ کو بجٹ ملتا ہے، 14 سالوں سے 1200 ارب کہاں لگ رہا ہے؟ کرپشن کا بازار گرم کیا ہوا ہے۔ اور آج آپ نے لوکل گورنمنٹ کی جو چھوٹی کھڑکی ہوتی ہے، اس کا بجٹ بھی اپنے پاس رکھ لیا۔ ساری انگلیاں گھی میں اور سر کڑھائی میں، ایسا ہی کوئی محاورہ ہے۔ جشن منایا جائے گا اب۔ وفاقی وزیر اور رہنما مسلم لیگ نون خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ کراچی نے پی ٹی آئی کے جعلی مہاتما کی جعلی مقبولیت مسترد کر دی۔ سندھ بلدیاتی انتخابات میں ایم کیو ایم کی عدم موجودگی سیاسی عمل کے لیے مثبت نہیں۔ ٹویٹر پر سعد رفیق نے اپنے بیان میں کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کامیابی اور بالخصوص حافظ نعیم الرحمان کا کم بیک خوشگوار ہے۔ دونوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ لیگی رہنما کا مزید کہنا تھا کہ کراچی نے پی ٹی آئی کے جعلی مہاتما کی جعلی مقبولیت مسترد کر دی۔ مسلم لیگ نون کا بلدیاتی میدان کھلا چھوڑنا خود احتسابی کا طلبگار ہے۔
वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही ने इंकशाफ किया है कि तहरीक इंसाफ में जम होने की सूरत में इमरान खान ने उन्हें पार्टी सदर बनाने की पेशकश की है। लाहौर में एक तकरीब से खिताब में परवेज़ इलाही ने कहा कि इमरान खान ने पार्टी सदर बनने की दावत दी है लेकिन अभी कोई फैसला नहीं किया। उनका मजीद कहना था कि तमाम 10 अरकान पंजाब असम्बली और दीगर अहदेदार अपने हलकों में जाकर मुशावरत करके जवाब देंगे। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए जानते हैं। और इससे पहले हम दूसरे भी जो प्रोजेक्ट है ताकि लाहौर को हमने ओपन कर दिया है। एक तो शेखुपुरे की तरफ से, एक जो रूडा का जो प्रोजेक्ट है हमारा इमरान खान साहब का जो विज़न है उसके हवाले से वो हमने अलहदा वहाँ रिंग रोड दिया है और वहाँ एक्सेस होगी आसानी के साथ। और फिर मुलाका जितनी हैं सड़कें, सीवरेज का भी इंतज़ाम मैंने बिशर साहब को कहा था और कि भाई ये सेक्रेटरी हाउसिंग भी इसमें शामिल हो और फौरी तौर पे ना साथ साथ ही साइमल्टेनियसली काम कर दिया जाए। जब आपका काम हो रहा हो, ख़त्म होने को, तो वो भी साथ साथ हो, तो फिर सारा एकदम जो जब हम खोल लें तो ताकि लोग खुश हों कि हमें कोई अब दिक्कत नहीं है किसी किस्म की इसमें जाने की। और फिर एनवायरनमेंट को भी बड़ा फ़ायदा होता है। इससे पहले ये शेरामाला फ्लाई ओवर, गुलाब देवी अंडरपास और शाहकाम फ्लाई ओवर, ये पहले अरबों के जो प्रोजेक्ट हैं लाहौर के लिए, लाहौर को अपग्रेड करने का, ये शरीफ मामे तो लाहौर के बनते हैं, काम नहीं किया इन्होंने, पैसे नहीं लगाए, बस खाने पीने का प्रोग्राम होता रहा है जो कि बात तो आना नहीं इन्होंने, तो ये इसी तरह ही करते रहेंगे। और वहाँ एक स्टेडियम भी मियाँ साहब के हलके में सबनाबाद में और शाहदारा में मल्टी लेवल फ्लाई ओवर, ये सारे प्रोजेक्ट जो हैं ये हमने किए। बल्कि दाता साहब में जब उर्स होता है ख़ास तौर पे इसका इंतज़ाम हमें बेहतर करना चाहिए। मैंने देखा है कि उसके दौरान सड़कें भी बंद हो जाती हैं और जो ज़ायरीन हैं जो बाहर से आते हैं, बेशुमार लोग आते हैं दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से, अमेरिका तक से, कनाडा तक से, इंग्लैंड से, यूए से, इतने लोग आते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी। तो हम जब कि फॉरेन एक्सचेंज वो लेके आते हैं और हमें उनको फैसिलिटेट करना चाहिए उनकी रिहाइश के हवाले से। जब वो दाता साहब आएँ, क्योंकि सारा दिन लोग इबादत करते हैं, रात को भी इबादत करते हैं, तो उनको एक किसी किस्म की तंगी ना हो, ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव भी तौर पे भी पॉलिसी होनी चाहिए। और जब ये इंफ्रास्ट्रक्चर हो जाएगा अपना डीजी साहब, तो फिर इंशाल्लाह हम इस काबिल हो जाएंगे कि एक बेहतरीन तोहफ़ा जो है, इससे बड़ा तोहफ़ा क्या है, दाता साहब की खिदमत जो ज़ायरीन करते हैं, उनके लिए जो आते हैं ज़ायरीन, उनको हम फैसिलिटेट करते हैं। आपने देखा नहीं कि मक्का मदीना में जितने भी आए रूरल आए हैं सऊदी अरेबिया के, उन्होंने बढ़ चढ़ के खर्च किया है और लोग जो हैं वो खुश होते हैं, जाके दुआ देते हैं। इसी तरह यहाँ भी इनकी दुआएं लगेंगी आपको। और जो खबरें और भी हैं लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अब आपको बताएं, वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा है कि निगरान सेटअप को तूल देना सियासी नहीं कानूनी मसला होगा। कल का कोई नहीं कह सकता। हालात नॉर्मल रहते हैं तो पंजाब में 90 रोज में इलेक्शन होगा। उनका मजीद कहना था कि जब भी सदर एतमाद का वोट मांगेंगे इसका मस्बत जवाब दिया जाएगा। इत्तेहादी हमारे साथ खड़े हैं, किसी किस्म का शक व शुबा नहीं। मुल्क में आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे। जब आइन में कोई कज़गन नहीं तो सियासत भी पीछे रह जाती है। उन्होंने कहा कि सदर जारी कौमी असम्बली सेशन में एतमाद का वोट का कह सकते हैं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं कि सदर 6 घंटों में एतमाद का वोट लेने का कहें। एतमाद का वोट हासिल करने के लिए मुनासिब वक्त जरूर दिया जाता है। वोट लेने के लिए वक्त का तयन स्पीकर और कायदे अवान करते हैं।
آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا میں سفید گزدار ہے جو میرا خیال ہے کہ 1-2 روز میں چلا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے عمران خان کو پہلے ہی کہا تھا کہ اگر مگر چھوڑے الیکشن میں آئے۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ پی ٹی آئی کے 10 سے 12 لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا تھا کہ وہ اسمبلی نہیں توڑنا چاہتے۔ انہوں نے بتایا کہ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے آئینی حق استعمال کرتے ہوئے اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہا، ہم بھرپور انداز سے الیکشن لڑیں گے۔ چپ کرنا بھی بولنا۔ دوسری جانب وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ 2014 میں بھی تحریک انصاف رسوائی کے ساتھ اسمبلی میں واپس آئی، اب اگر یہ واپس آئیں تو تقریر ان کا حق بنتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ قومی اسمبلی میں ہم خود اعتماد کا ووٹ لے سکتے ہیں، ہمارے نمبر بھی پورے ہیں۔ خواجہ آصف نے کہا کہ اگر پنجاب میں اعتماد کے ووٹ کا وقت حمزہ شہباز ہوتے تو ضرور فرق پڑتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ نواز شریف وطن واپسی کے لیے ہمارا انتظار کر رہے ہیں کہ ہم لیگل کور فراہم کریں۔ تحریک انصاف کے رہنما اور سابق وفاقی وزیر حماد اظہر نے کہا ہے کہ ملک میں زر مبادلہ کے ذخائر 4 ارب ڈالر سے بھی کم رہ گئے ہیں۔ نون لیگ اور پی ڈی ایم نے معیشت کا چہرہ بگاڑ دیا ہے۔ آئی ایم ایف کے ساتھ کشیدگی بڑی چلتی جا رہی ہے۔ عمران خان مستقبل کا وزیر اعظم ہے، اب بات پولیٹیکل انجینئرنگ سے آگے چلی گئی ہے۔ پورے پاکستان میں تحریک انصاف کے کارکن عام انتخابات کی تیاری کریں گے۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ آئل مارکیٹنگ کمپنیاں کہہ رہی ہیں ہمارے پاس تیل منگوانے کے لیے پیسے نہیں، ہر چیز مہنگی ہوتی چلی جا رہی ہے۔ زر مبادلہ کے ذخائر 4 ارب ڈالر سے کم رہ گئے ہیں، ابھی آپ نے اربوں ڈالر کی قسطیں واپس کرنی ہیں۔ حماد اظہر نے مزید کہا کراچی کے الیکشن کو پیپلز پارٹی نے ایک مذاق ہی بنا دیا، ان کو معلوم ہے عوام فیصلہ کر چکے ہیں، ہم انہیں فرار اختیار نہیں کرنے دیں گے، قومی اسمبلی میں بھی ان کو اعتماد کا ووٹ لینا پڑے گا۔ پاکستان نے بھارتی وزیر خارجہ کا بیان مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا ہے بیان بھارتی قیادت کے پاکستان بارے میں جنون کی عکاسی کرتا ہے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ پاکستان مخالف جنون ہی انہیں بار بار ایسے غیر ذمہ دارانہ بیانات دینے پر مجبور کرتا ہے۔ بھارت کو غیر قانونی مقبوضہ اور جموں کشمیر دیگر جگہوں پر ناکامیوں کی ذمہ داری پاکستان پر ڈالنے کی عادت ہے۔ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا کہ پاکستان مخالفت ہندوستانی سیاست میں ایک طے شدہ طریقہ کار بن چکا ہے۔ مقامی سیاسی فائدے کے لیے پاکستان مخالف جذبات کو ہوا دینے کا رواج بند ہونا چاہیے۔ اور 2019 سے 2021 کے دوران وزیر اعظم آفس کے اخراجات کے حوالے سے سینٹ میں تفصیل پیش کر دی گئی۔ چیئرمین صادق سنجرانی کی سربراہی میں سینٹ کا اجلاس ہوا۔ وقفہ سوالات کے دوران پیپلز پارٹی کے سینیٹر بہرا منتنگی نے کہا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے سائیکل پر آفس آنے کی بات کی اور سادگی کا درس دیا، لیکن ہیلی کاپٹر پر سفر کیا۔ سینیٹر بہرا منتنگی نے کہا کہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 3 سال میں عمران خان نے بطور وزیر اعظم 1 ارب خرچ کیے۔ وزیر مملکت برائے قانون شہادت اوان نے وزیر اعظم ہاؤس کے 3 سال کے اخراجات کی تفصیل پیش کی۔ شہادت اوان نے بتایا کہ اوان میں 2019 سے 21 کے اخراجات کی تفصیلات جمع کرا دی گئی ہیں۔ وزیر مملکت نے بتایا کہ 3 سال کے دوران وزیر اعظم آفس کے لیے 1 ارب 17 کروڑ روپے بجٹ مختص کیا گیا، جبکہ اخراجات کی بات کی جائے تو اخراجات 90 کروڑ روپے سے زائد رہے۔ اجلاس کے دوران وزیر مملکت شہادت اوان اور پی ٹی آئی کے سینیٹر شہزاد وسیم میں تکرار بھی رہی۔ پشاور کی عدالت نے سابق صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن عبداللطیف آفریدی کے قتل کے ملزم عدنان کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا ہے۔ عبداللطیف آفریدی قتل کیس کے ملزم عدنان کو پشاور میں جوڈیشل مجسٹریٹ بدر منیر کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے ملزم عدنان آفریدی کو 2 دن کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کی تحویل میں دے دیا۔ گزشتہ روز سابق صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن عبداللطیف آفریدی کو پشاور ہائی کورٹ کے بار روم میں فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا تھا۔ انہیں 6 گولیاں ماری گئی تھی۔ سینئر قانون دان عبداللطیف آفریدی کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ سیاسی رہنماؤں، وکلاء اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ملزم عدنان کو پشاور کی مقامی عدالت پیش کر دیا گیا۔ عدالت نے 2 روزہ ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔
मतरुका वक्फ इमलात बोर्ड के चेयरमैन हबीबुर रहमान गिलानी की जानिब से इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में CEO करतारपुर आफ्ताब कुरैशी, सेक्रेटरी नासिर अकरम, एडिशनल सेक्रेटरी शाहिद सलीम, तर्जुमान आमिर हुसैन भी मौजूद। इजलास में सोखा मेला की तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। हिंदुओं और सिखों की इबादतगाहों पर किए गए इक़दाम पर भी ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर चेयरमैन मतरुका वक्फ इमलाक का कहना था कि 22 अरब मालियत की प्रॉपर्टी वागुजार करवाई गई है। इमलाक का सारा रिकॉर्ड कंप्यूटराइज कर दिया गया है। इनका मजीद ये भी कहना था कि हिंदुओं और सिखों के तमाम विरसे की मुनासिब देखभाल के इक़दाम किए जाएं। इस साल ख्वाहिश है कि मंदिरों और गुरुद्वारों में आने वाले यात्रियों की बेहतरी के मजीद इक़दाम को बरोकार लाया जाए। यात्रियों का ज़ाती मेहमान की तरह ख्याल रखा जाए। यात्रियों को खाने पीने, नहाने धोने, कपड़े, इस्त्री वगैरह की तमाम सहूलियात मुफ्त फराहम की जाएं। कोशिश है कि यात्री जब वापस जाएं तो पाकिस्तान के सफ़ीर बनकर जाएं। चेयरमैन मतरुका वक्फ अमलाक का हबीबुर रहमान गिलानी का मजीद जो कहना था, उन्होंने कहा कि यात्रियों को मेहमान नवाजी से मुस्तफीद करेंगे। रिफ्रेश कर लो। ओके RFP ट्रेनिंग ब्रेक ले लो। ओके स्टैंड बाय। FC ट्रेनिंग सेंटर शबकदर में रेक्रोड्स की सालाना पासिंग आउट परेड का इनेकाद किया गया। रंगारंग तकरीब के मेहमान खुसूसी IG FC सलाहुद्दीन खान मसूद थे। 2080 रेक्रोड्स अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल करके पास आउट हुए। मजीद देखते हैं शबकदर से इकरामुल्लाह सिद्दीकी की रिपोर्ट में। प्रिंडियर कांस्टेबलरी सेंटर शबकदर में रिक्रूट्स की पासिंग आउट परेड की पुरवकार और रंगारंग तकरीब का इनेकाद हुआ। IGFC सलाहुद्दीन खान महसूद मेहमान खुसूसी थी। तकरीब में पाक फौज, दीगर सिक्योरिटी इदारों, अवामी नुमाइंदों और इलाकाई मशरान, रिक्रूट्स की वालिदैन और रिश्तेदारों ने कसीर तादाद में शिरकत की। DOFC शबकदर निसार ने सिपासनामा पेश किया। सुबह खैबर पख्तूनख्वा की मुख्तलिफ इजला से ताल्लुक रखने वाले 2080 रिक्रूट्स ने ट्रेनिंग मुकम्मल करके पास हुई। IGFC सलाहुद्दीन महसूद ने यादगार शहदा पर हाजिरी दी, फूल चढ़ाकर सलामी पेश की। मेहमान खुसूसी ने पास होने वाले तमाम रिक्रूट्स, इनकी वालिदैन को मुबारकबाद पेश की और इनकी जिम्मेदारियों को अहम करार दिया। IGFC ने कहा कि पास होने वाले रिक्रूट्स पाकिस्तान और FC झंडों को शानदार पख्तून रिवायत के मुताबिक सरबुलंद रखे। मेहमान खुसूसी सलाहुद्दीन महसूद ने मजीद कहा कि पूरी कौम की उम्मीदें आपसे वाबस्ता है और आप इनकी उम्मीदों पर तब पूरा उतरेंगे जब आपकी कारकर्दगी शानदार हो। आप सब पर लाजिम है कि आप बगैर किसी खौफ की अपनी जिम्मेदारियां अदा करें। IGFC ने खैबर पख्तूनख्वा और मुल्क की दीगर हिस्सों में क़याम अमन के लिए दी गई शहदा की कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश करने की साथ शहदा को कौम की बका करार दिया। आखिर में मेहमान खुसूसी IGFC सलाहुद्दीन खान महसूद ने नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले रिक्रूट्स में इनामात तकसीम की। कैमरामैन इफ्तिहार पहर के साथ इकरामुल्लाह सिद्दीकी, कोहिनूर न्यूज़, शबकदर। लाहौर में उम्रा ज़ायरीन की आमद का सिलसिला जारी। अहमद अल सवैबा ट्रैवल एंड टूर्स प्राइवेट लिमिटेड का 50 अफराद पर मुश्तमिल ग्रुप उम्रा की सआदत हासिल करके सऊदी एयरलाइंस की फ़्लाइट 734 से लाहौर पहुंच गया। दोस्तों और अजीज़ों अकारब ने पुरतपाक इस्तकबाल करते हुए फूलों की पत्तियां निछावर की। इस मौका पर ग्रुप लीडर अलहाज मोहम्मद उमर कादरी ने खुसूसी गुफ्तगू की। उनका कहना था पहले मोहम्मद उमर कादरी साहब, दूसरे खालिद साहब का उम्रा ज़ायरीन का भी मजीद बहुत कुछ कहना है। उनका क्या कहना है, आइए जानते हैं। मेरा ये ज़िंदगी का पहला सफ़र था और मैंने उमर भाई के साथ अल्हम्दुलिल्लाह जो इन्होंने कमिटमेंट की थी वो सारी पूरी की और हमने बहुत सारे ज़ियारात जो इन्होंने की थी वो की, तैफ के मकाम पे भी गए और अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत उम्रे भी किए, इबादत भी किए और अल्लाह ताला से उम्मीद है कि इंशाल्लाह जल्द से जल्द हमें दोबारा इंशाल्लाह हाज़िरी के लिए मौका मिले। रहीम, अहमद अल सवैबा ट्रैवल एंड टूर्स प्राइवेट लिमिटेड, हमारा काफ़िला 28 दिसंबर को उम्रे की शहादत हासिल करने के लिए 50 के करीब अफराद पर मुश्तमिल हमारा काफ़िला हरमैन शरीफैन हाज़िरी के लिए गया। अल्हम्दुलिल्लाह हमने वहाँ पे उम्रे भी अदा किए, सरकार की बारगाह में दुरूद व सलाम भी पेश किए
اور زیارات طائف کے لیے بھی ہم نے طائف سے بھی احرام باندھا، پھر مسجد جرانہ بیار علی سے بھی ہم نے احرام باندھا. اور اس سفر میں ہمارے رفیق سفر جناب خالد بھائی بھی تھے اور بھی بے شمار دوست احباب جو ہمارے شریک سفر تھے. اور اس میں الحمدللہ امت مسلمہ کے لیے اور خصوصاً بالخصوص ملک پاکستان کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی، اور زیارات مقامات مقدسہ بھی الحمدللہ ہم نے کی. اور جنت البقیع کے جو صحابہ کرام تھے ان کے لیے دعائیں کی گئی. حضرت خصوصاً بالخصوص سیدنا عثمان غنی ذوالنورین، سیدہ فاطمہ الزہرا، سیدنا امام حسن پاک آپ کی بارگاہ میں بھی نذرانے پیش کیے گئے، اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کے نذرانے پیش کیے حضرت عمر فاروق اور حضرت ابوبکر صدیق. کیونکہ ہمیں حضرت ابوبکر صدیق کا جو دن تھا یوم وصال وہ مکہ میں آیا، اس کے حوالے سے بھی ہم نے وہاں پہ انتظامات کیے، پروگرام محفل کا انعقاد کیا دوستوں کے ساتھ. اور الحمدللہ اب ہم واپس آ گئے ہیں اس امید سے کہ پھر آقا بلائیں گے. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. آپ کو بتائیں لاہور پریس کلب اور پاک USA چیمبر آف کامرس کیلیفورنیا کے مابین معاہدے طے ہوئے. لاہور پریس کلب کے صدر اعظم چودھری، پاک USA چیمبر آف کامرس کیلیفورنیا کے صدر میاں شہباز اور گروپ ہیڈ اور سابق صدر SCCI منظور الحق ملک نے معاہدے کے دستاویزات پر دستخط کیے. معاہدے میں طے پایا کہ پاکستان چیمبر آف کامرس انڈسٹری لاہور پریس کلب کے معزز ممبران کے لیے کیلیفورنیا پریس کلب کے ساتھ سسٹر آرگنائزیشن کے ساتھ معاہدات کرائیں گے، جس میں پریس کلب کے اراکین کے لیے وزٹ کرانے میں معاونت فراہم کریں گے اور اسکالرشپ ڈھونڈنے اور یونیورسٹیز میں پروگرام کرانے کے حوالے سے آگاہ کریں گے. اس کے علاوہ صحافیوں کی ٹریننگ کے حوالے سے USA اور پاکستان میں پروگرامز کا انعقاد بھی کیا جائے گا. انٹرنیشنل ٹینڈرز کو ورچولی اور فزیکلی دونوں طرح کی سہولیات فراہم کریں گے. اور پریس کلب چونگ کے سالانہ انتخابات 2023 مکمل. ڈاکٹر ندیم آصف چودھری صدر، مسعود انور بھٹی جنرل سیکرٹری منتخب. صدر اور جنرل سیکرٹری کے امیدواروں نے 90% ووٹ حاصل کیے. پریس کلب کی پوری کابینہ کا بھی اعلان کر دیا گیا. اسپیکر سبطین خان سے PTI کے ڈویژنل کوارڈینیٹر کی اسمبلی میں ملاقات ہوئی. میاں محمود الرشید، سردار حسنین بہادر، سید علی عباس شاہ، چودھری احلاج، انصر مجید، فرخ مانیکا اور خیال کاسترو، چودھری سمیع اللہ اور ڈاکٹر اختر ملک بھی موجود تھے. ملاقات کے دوران گفتگو کرتے ہوئے اسپیکر محمد سبطین خان کا کہنا تھا کہ ہماری ٹیم نے امپورٹڈ ٹولے کو تاریخی سرپرائز دیا، جس پر ٹیم شاباش کی مستحق ہے. یہ بات قابل فخر ہے کہ اراکین نے کروڑوں کی آفرز اور دھمکیوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے عمران خان کا ساتھ دیا. سبطین خان نے کہا کہ ملک میں جاری بحرانوں کا حل فوری انتخابات اور مضبوط حکومت ہے جو عوامی مینڈیٹ سے ہی ممکن ہے. پنجاب کے بعد خیبر پختونخوا اسمبلی تبدیل. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اسمبلی تحلیل کی سمری پر دستخط کر دیے. گورنر کو سمری ارسال کر دی گئی. گورنر نے دستخط نہ کیے تو 48 گھنٹوں میں اسمبلی از خود تحلیل ہو جائے گی. محمود خان نے آئین آرٹیکل 112 کے تحت گورنر کو سمری بھجوائی. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ پنجاب کے بعد خیبر پختونخوا اسمبلی میں تحلیل کر چکی ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اسمبلی تحلیل کی سمری پر دستخط کر دیے ہیں. گورنر کو سمری ارسال کر دی گئی ہے. گورنر نے دستخط نہ کیے تو 48 گھنٹوں میں اسمبلی از خود تحلیل ہو جائے گی. محمود خان نے آئین آرٹیکل 112 کے تحت گورنر کو سمری بھجوائی ہے. اب تک کی اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ پنجاب کے بعد
खैबर पख्तूनख्वा असेंबली भी तहलील हो चुकी है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने असेंबली तहलील की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। गवर्नर को समरी अरसाल कर दी गई है। गवर्नर ने दस्तखत ना किए तो 48 घंटों में समरी अज खुद तहलील हो जाएगी। जी आपको बताएं कि पंजाब के बाद केपीके असेंबली भी तहलील हो गई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने असेंबली तहलील की समरी पर दस्तखत कर दिए। गवर्नर को समरी अरसाल कर दी गई। गवर्नर ने दस्तखत ना किए तो 48 घंटों में असेंबली अज खुद तहलील हो जाएगी। महमूद खान ने आइन आर्टिकल 112 के तहत गवर्नर को समरी भिजवाई। जी बिल्कुल, आपको बताते चलें कि पंजाब के बाद खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में तहलील। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने असेंबली तहलील की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। गवर्नर को समरी अरसाल कर दी गई है। गवर्नर ने दस्तखत ना किए तो 48 घंटों में असेंबली अज खुद तहलील हो जाएगी। महमूद खान ने आइन आर्टिकल 112 के तहत गवर्नर को असेंबली भिजवाई है। असेंबली के हवाले से अहम तरीन खबर आपको पहुंचाते चले कि गवर्नर ने दस्तखत ना किए तो 48 घंटों में असेंबली अज खुद तहलील हो जाएगी। और बताते चलेंगे पंजाब के बाद केपी के असेंबली भी जो है वो तहलील है। असेंबली पर दस्तखत कर दिए गए हैं और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने असेंबली पर दस्तखत किए हैं। समरी जो है वो गवर्नर को भिजवा दी गई है। अगर गवर्नर ने दस्तखत ना किए तो 48 घंटे के बाद असेंबली जो है वो खुद तहलील हो जाएगी। जी बिल्कुल, वज़ीर आला केपीके का कहना है कि इंशाल्लाह 2/3 अक्सरियत से वापस आएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने असेंबली तहलील की समरी पर दस्तखत करके गवर्नर को भिजवा दी है। ओके 49वें स्पेशल ट्रेनिंग प्रोग्राम के ज़ेरे तरबियत पुलिस अफसरान ने सिविल सेक्रेटेरिएट का मुतालती दौरा किया। चीफ सेक्रेटरी पंजाब की नुमाइंदगी करते हुए सेक्रेटरी हायर एजुकेशन अहमद रजा सरवर ने वफ्द का इस्तकबाल किया। वफ्द को पंजाब में जारी तरक्याती मंसूबों, ई गवर्नेंस और सियाहत के शोबों में किए जाने वाले इक़दाम पर ब्रीफिंग दी गई। वफ्द से बात करते हुए अहमद रजा सरवर का कहना था कि सूबा में तालीम, सेहत, ज़राअत और दीगर शोबों में इस्लाहात का अमल जारी है। उन्होंने ताकीद की कि सरकारी अफसरान अपने फ़राइज़, मेहनत, दयानतदारी और अवामी खिदमत के जज्बे से सरअंजाम दे। चीफ इकोनॉमिस्ट महकमा मनसूबाबंदी और तरक्याती अली बहादुर काजी ने शुरका को सूबा में जारी तरक्याती मनसूबा बारे आगाह करते हुए कहा कि 685 अरब रुपए के सालाना तरक्याती प्रोग्राम में कामयाबी से अमल दरामद जारी है। रवा माली साल के वस्त तक तरक्याती स्कीमों पर फंड्स के इस्तेमाल की शरह 56% है। स्टैंड में नीचे आ जाओ, स्किप कर दो, स्किप कर दो, स्किप कर दो, स्किप कर दो, ओके। साबिक टेस्ट क्रिकेटर आकिब जावेद का कहना है कि विकेट कीपर बैटर मोहम्मद रिजवान ने वनडे में कभी गैर मामूली कारकर्दगी नहीं दिखाई। आकिब जावेद से पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान होने वाले वनडे सीरीज में रिजवान की बैटिंग और नंबरिंग के हवाले से सवाल किया गया। इसके जवाब में आकिब जावेद का कहना था कि रिजवान के बेहतर परफॉर्मेंस टेस्ट और T20 में है। उन्होंने कभी भी वनडे में गैर मामूली कारकर्दगी नहीं दिखाई। अगर आप रिजवान का स्ट्राइक रेट सरफराज के स्ट्राइक रेट के सामने रख के देखें तो इसका कोई मैच नहीं। आकिब जावेद ने शान मसूद को नायब कप्तान बनाए जाने के मुतालिक बात करते हुए कहा, वनडे सीरीज में कुछ चीजें बहुत अजीब सी हुई। पता नहीं शान मसूद को नायब से कप्तान क्यों और किसने बनाया। शान मसूद को नायब कप्तान बनाने की जरूरत क्या थी? इसके लिए मंसूबाबंदी की जरूरत है। दूसरी जानिब बाबर आजम की कप्तानी इन दिनों ज़ेरे तनकीद है, जबकि इस मुश्किल वक्त में उनके कंधे पर स्पोर्ट का मजबूत हाथ आ गया। पाकिस्तान क्रिकेट की सबसे बड़ी वेबसाइट को दुबई में खुसूसी इंटरव्यू में वसीम अकरम ने कहा, मौजूदा सूरत हाल में हमें कप्तान को सपोर्ट करना चाहिए। बाबर आजम का तजर्बा अभी कम है, इनको हटाने से टीम में कुछ नहीं होगा, अलबत्ता सपोर्ट करने से फर्क पड़ता है। वसीम अकरम ने कहा कि एक कौम के तौर पर हमें किसी दुश्मन की जरूरत नहीं होती, हम अपने लिए खुद ही काफी हैं। जिस तरीके से बास लोग बाबर आजम के पीछे पड़े हुए हैं वो बहुत ही परेशान कुन बात है। अपना मजाक उड़ाना बंद कर दें, इससे मेरा दिल भी दुखता है। तीनों फॉर्मेट में क़यादत का बोझ बांटने के लिए बाबर आजम को हटाने के सवाल पर साबिक स्टार ने कहा कि या तो आपके पास कोई इमरान खान, जावेद मियादाद या माइक ब्रिलीली बैठा हो तो बात समझ में भी आए। अब अगर बाबर आजम का तकर्रुर किया है तो इससे 2-3 साल मौका दे। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि वो बेहतरीन कप्तान साबित होंगे। वसीम अकरम ने कहा कि क़यादत करने से ही आती है, कोई नेचुरल या पैदाइशी कप्तान नहीं होता।
ऐसे के साथ न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद अपडेट्स से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।